पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के रजिस्टर्ड इदारे की हैसियत से मैं बात करूंगा। हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं कह सकता हूं कि मेरे पीछे मेरी बेगम का हाथ है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ हर जगह, हर मुहिम में, हर जगह फ्री मेडिकल कैंप्स में, किसी भी फलाही मकासद में वो मेरे हमरा होती है। दिन हो रात हो, कहीं भी जाना हो, सिंध हो, हमने अभी रिसेंटली महड़ में कैंप किया सैलाब ज़दगान के हवाले से, और दादू में कैंप्स किए, तो वहां भी मेरी शरीक सफर रही। शरीक जिंदगी तो थी, लेकिन यहाँ कारवां में भी मेरी शरीक सफर है। दूसरे मैं डॉक्टर नुज़रत साहिबा आपका शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने मुझे अप्रोच किया और कहा कि हम वेलफेयर के तहत इसको ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं, तो आप बताइए कि हम किस तरह से इसको ऑर्गेनाइज करें। पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन इस वक्त कराची में इसके साथ चार सेटअप लेके चल रही है, और हमारा बेसिक मकसद यह है कि हम मखलूक खुदा की खिदमत करें। बहैसियत एक डॉक्टर के मैं जानता हूं कि इस वक्त जो हालात हैं वो इंतहाई गंभीर हैं, इंतहाई मुश्किल हैं। एक आम आदमी के लिए डॉक्टर तक अप्रोच करना और फिर इसके अलावा अद्वियात की खरीदारी उनके लिए बेपनाह मुश्किलात का बाइस बन जाती है। बाज़ औक़ात उनके बजट का ही मामला तबाहकुन साबित होता है, और इसी हवाले से घर में लड़ाई झगड़े दंगा फसाद भी शुरू हो जाते हैं। पाक आगोश की पूरी कोशिश है कि ना सिर्फ हम इस शहर के अंदर एक मेडिसिन बैंक जो हमने बनाई है उसमें लोग हमें डोनेट करते हैं मेडिसिन जिनके घरों में इस्तेमाल नहीं होती है। यकीनन आप भी जानते हैं कि बहुत सारे घराने ऐसे हैं जिनके घरों के अंदर बेशुमार मेडिसिन पड़ी रहती है और आस्ते आस्ते उनको इल्म भी नहीं होता, वो मेडिसिन एक्सपायर हो जाती है। यानी वो उन्होंने खुद भी इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन किसी और गरीब के लिए भी उन्होंने डोनेट करने की कोशिश नहीं की। तो मेरी कोशिश है कि हम उन तमाम लोगों तक ये पैगाम पहुंचाएं कि खुदा के लिए अगर आपके घर में एक पैनाडोल का स्ट्रिप भी मौजूद है, तो अगर आपके काम नहीं आ रहा तो खुदा के लिए उसे डोनेट कीजिए पाक आगोश मेडिसिन बैंक को, ताकि वो किसी भी गरीब आदमी को देने के काम आ सके। आपके घर में होम्योपैथिक मेडिसिन है, एलोपैथिक मेडिसिन है, हर्बल मेडिसिन है, जो कुछ भी आपके घर में मौजूद है आप उसको पाक आगोश मेडिसिन बैंक तक पहुंचाइए। अगर आप खुद नहीं पहुंचा सकते तो हमें कॉल कीजिए, इंशाल्लाह ताला आपके घर से हम वो मेडिसिन उठा लेंगे। और यकीनन ये सारी मेडिसिन पाक आगोश के फ्री मेडिकल कैंप्स में, और वो लोग जो हॉस्पिटल में एडमिट हैं और जो महंगी अद्वियात नहीं खरीद पाते तो उन तक ये इंशाल्लाह पहुंचाई जाएगी। और इस हवाले से मैं काजी इब्राहिम साहब का जिक्र जरूर करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने अभी चंद अरसा पहले हमें मेडिसिन और काफी ज्यादा महंगी मेडिसिन का अतिया दिया, जिस पर मैं इनका शुक्रगुजार हूँ। और वो मेडिसिन हमने दादू और महड़ के कैंप में उसको इस्तेमाल किया। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ सर। और इसी तरह हमारे बहुत सारे दोस्तों ने हमें मेडिसिन प्रोवाइड की है। आपसे भी मेरी रिक्वेस्ट है इस चैनल के थ्रू कि अगर आपके घर के अंदर कोई इस तरह की मेडिसिन मौजूद है तो खुदारा आगे बढ़िए, उसको जाया ना कीजिए, उसे एक्सपायर ना होने दीजिए, बल्कि वो उन लोगों के लिए अतिया कीजिए जो इस वक्त आपकी इन अद्वियात के जरूरतमंद है। पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन इसी तरह जो हमारी मैडम का ये हॉस्पिटल है MICH हॉस्पिटल, हमारी कोशिश है कि हम इसी तरह का सेटअप पूरे सिंध के अंदर फैलाएं और उनमें उन लोगों को फैसिलिटेट करें जो इस वक्त बड़ी मुश्किल सूरत हाल का शिकार है इलाज के सिलसिले में। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जो 4 हॉस्पिटल की मैं बात कर रहा हूँ, हम उसमें तमाम हॉस्पिटल्स के अंदर जो है वो डिस्काउंट पैकेज दे रहे हैं साफियों के लिए। खुसूसन जो हमारे आज मीडिया के दोस्त आए हुए यहाँ पर, मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ सर। पहले तो आप तशरीफ लाए, और यकीनन साफी बरादरी भी इस वक्त बड़ी मुश्किलात का शिकार है। इलाज मुआलजे के सिलसिले में हमारा ये हॉस्पिटल और दीगर हॉस्पिटल पूरी कोशिश करेंगे कि साफी बरादरी को इंशाअल्लाह ताला यहाँ से भरपूर रिलीफ मिले और वो किसी किस्म के भी कर्जों में ना आए, बर्डन में ना आए। तो ये सारा सेटअप था पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का। अब हमारा मकसद है शहर के अंदर एक ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाने का। गुज़श्ता रात को भी मेरे पास एक मोबाइल फोन आया कि हम औरंगी टाउन के अंदर आपको जगह देने के लिए तैयार हैं, आप वहां ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाएं। तो क्योंकि शहर के अंदर आप देख रहे हैं जगह जगह कचरा कुंडियों के अंदर हमारा यूथ जाया हो रहा है,
اور نہ صرف یوتھ ضائع ہو رہا ہے بلکہ ان کے ساتھ ان کی فیملی بھی ضائع ہو رہی ہے، کیونکہ ایک بچہ اگر خدا نخواستہ اس کرسٹل کے نشے میں اور اس نشوں میں کی گرفت میں آ جاتا ہے تو وہ نہ صرف وہ بچہ بلکہ اس کی پوری فیملی روز جیتے ہیں اور روز مرتے ہیں کی مثال بن جاتے ہیں۔ تو ہمارا ساتھ دیجیے تاکہ ہم اس طرح کے جو سینٹرز ہیں وہ بنانے کے کام آ سکیں۔ یہ نہ صرف میرے لیے بہترین ہوگی، میرے قبر کے لیے بہتر ہوگی، آخرت میں بھی میرے کام آئے گی اور یقیناً آپ سب کے لیے کام آئے گی۔ تو آئیے ہم سب مل کے اس شہر کے اندر جو ویلفیئر کے کام ہے اس میں ہم سب مل کے کام کریں، اور انشاءاللہ 15 تاریخ کو ہمارا ڈاکٹر جدول کے یہاں جو ہے ہمارا پری میڈیکل کیمپ ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ کیٹرک سرجری، کلیفٹ سرجری اور دیگر جو ہماری سرجریز ہیں اس کو ہم فری آف کاسٹ کر سکیں۔ تو الحمدللہ ہمارے ساتھ یہاں ہاسپٹل انوالو ہے کیٹرک سرجری کے حوالے سے۔ تو 15 تاریخ کو جن کے یہاں بھی موتیا کے خدا نخواستہ اگر اس قسم کے کیسز ہیں تو ہمارے کیمپ میں تشریف لائیں تاکہ وہاں سے ان کو کچھ 30-35 ہزار اور 40 ہزار روپے کے اخراجات ہیں ان سے ہم لوگوں کو بچا سکیں۔ کلیفٹ کی سرجریز ہے، بچوں کے جو اونٹ اور تالو کٹے ہوئے ہوتے ہیں ان کو اس حوالے سے فیسلیٹیٹ کر سکیں۔ تو میں شکر گزار ہوں آپ تمام دوستوں کا، اور خصوصی طور پر ہمارے محترم سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر عبدالحمید شیخ صاحب کا، جنہوں نے ہماری ریکویسٹ پر یہاں آئے، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ طاہر بھائی آپ تشریف لائے، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ تحسین کمال اور پاکستان جرنلسٹ ایسوسی ایشن اس وقت ہمارے ساتھ اس ہاسپٹل کو چلانے میں ہمارے ساتھ بھرپور طریقے سے کام کر رہی ہے، اور اسی طرح ہمارے شہزاد اورنگزیب شہزاد صاحب بھی ہمارے ساتھ کام کریں گے انشاءاللہ۔ شہزاد بٹ بھائی سندھ این جی اوز الائنس، سندھ این جی او، سندھ یونیورسل سندھ ایس یو جے جو ہے وہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ یہاں کام کرے گی۔ سندھ این جی اوز الائنس کے ہمارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمارے قاضی صاحب ہیں، ندیم مدنی صاحب ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے بہت سارے دوست یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اعجاز صاحب ہیں ہمارے، اور فہیم صاحب، سوری میں بھول گیا نا، اور ہمارے مسرور احسن ہیں، مسرور انور صاحب جو سندھ این جی اوز الائنس کے رکن ہیں۔ ہماری سب کی کاوش ہے، کوشش ہے کہ ہم لوگوں کو اپنے تئیں جو ہم کوشش کر سکتے ہیں اس کے لیے ہم کوشش کریں۔ اللہ ہم سے ہماری کوشش مانگتا ہے، کامیابی نہیں مانگتا۔ تو ہم کوشش کریں گے تو رب ہمیں اپنے منزلوں پر کامیاب کرے گا، اور اگر ہم اس علاج کی سہولیات کو غریب آدمی کے اپروچ میں لے آئیں گے تو میرا خیال ہے کہ رب بھی ہمارے، ایسا نہیں کہ رب ہمیں دیکھ نہیں رہا، ہمارے ہر اعمال سے باخبر ہے، اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ حشر میں، قبر میں، میدان حشر میں اور تمام منازل پہ اللہ رب العالمین ہماری مدد کرے گا اور ہماری بخشش کا سامان بھی کرے گا۔ میں بہت شکر گزار ہوں آپ لوگ، شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں پر بلایا ہے، اور یہاں پر باتوں میں مجھے پتا چلا کوئی سندھ الائنس این جی اوز آپ نے ایک بنائی ہوئی ہے، تو اس حوالے سے بھی میں آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کرنا چاہوں گا کہ پی ڈی اے میں سندھ میں جتنی بھی این جی اوز ہیں، یو این ایجنسیز ہیں، آئی این جی اوز ہیں، ان کی لسٹنگ ہوتی ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ جو لوکل این جی اوز ہیں آپ کی سندھ الائنس کی، اگر وہ بھی ہمارے پاس آئیں گے تو ہم ان کو انویسٹ بھی کریں گے، اور جو فیسیلیشن ہوگی وہ بھی کریں گے۔ اور آپ سندھ میں جب کام کرنے جاتے ہیں تو اکثر آپ کو ایک چیز کی ضرورت پڑتی ہے جس کو این او سی کہا جاتا ہے، تو وہ ہم این او سی بھی آپ لوگوں کو فراہم کریں گے اس حوالے سے، اور اس کی کوئی بھی ہمارے یہاں چارجز یا فیس نہیں ہوتی ہے۔ اور جیسے کہ 2022 کا سیلاب گزرا تھا، اس 2022 کے سیلاب میں میری پوسٹنگ وہاں پر آپریشن ونگ میں ہوئی، جس میں صرف ہم نے 6 مہینے کے اندر 200 این جی اوز کو این او سیز دی تھی تاکہ وہ جا کر سندھ کے مختلف ضلعوں میں جا کر کام کریں۔ تو میں چاہوں گا کہ آپ اس حوالے سے بھی آئیں، اور اس کے علاوہ جو اپنے یہاں پر ہاسپٹل کا کام شروع کیا ہے، اس میں اگر آپ کو کہیں پر بھی ہماری کوئی ضرورت پڑے، کیونکہ بہت اچھی آرگنائزیشنس ہیں، ہینڈس کے نام سے بھی ہیں اور دوسری بھی ہیں جو اس قسم کے کام کرتی ہیں، ان کے ساتھ بھی آپ کو کوئی کولیبریشن کی ضرورت پڑے گی تو ہم آپ کے ساتھ۔ تقریب ہے، یقیناً ایک فلاحی سلسلہ ہے، ایک لوگوں کی خدمت کا درس ہے۔ میں ڈاکٹر دورانی صاحب اور ان کی ٹیم اور محترم عزت مآب جناب طاہر ملک صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ انہوں نے ہر اس جگہ پر ہمارا ساتھ دیا، ہر اس نیک کام میں۔ اور ڈاکٹر دورانی صاحب جو کہ ہمیشہ ثابت قدم رہے اپنے کام میں، آج مجھے صرف مختصر سی بات کرنی ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں ڈاکٹر نصرت کو کہ انہوں نے یہ پیغام صحافیوں کے لیے چھوڑا ہے کہ انہیں جو کچھ بھی مسئلے مسائل ہوں ان کا حل یہ دواخانہ ہوگا، یہ ہاسپٹل ہوگا۔
اور میں چاہूंگا کہ ہم تمام لوگ ایسے اداروں کو سپورٹ کریں اور ان کے ساتھ چلیں اور ان کے بازو بنیں. میں ڈاکٹر درانی کا ایک مرتبہ اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ اقدام انتہائی ہمارے لیے بہتر اٹھایا, ہم صحافیوں کے لیے. ماشاءاللہ. خدا رحیم ہے اور فاؤنڈنگ چیئرمین ہوں حقوق انسانی سوشل ویلفیئر آرگنائزیشن کا, CEO بھی ہوں. تو ڈاکٹر صاحب نے آج بلایا تھا, تو ماشاءاللہ پہلے ایک تو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہوا, کامیاب پروگرام ہے. اور ڈاکٹر صاحب کی جو ہے جو خدمات ہیں اور ڈاکٹر صاحب کا جو اسٹیمنا ہے, جس تیزی سے یہ مطلب میڈیکل کیمپس کرتے ہیں, کبھی کراچی میں تو کبھی دادو میں تو کبھی بلوچستان میں, تو میں ان کو مطلب اپریشیٹ کرتا ہوں. اور مطلب میں ان لوگوں کے لیے کہوں گا کہ یار ان کی راہ پہ چلنا چاہیے کہ ماشاءاللہ اس عمر میں ماشاءاللہ جو ہے, اور ان کی مسز بھی ماشاءاللہ ان کے ساتھ ہوتی ہیں, تو بہت گریٹ کام کر رہے ہیں سر. میری طرف سے بہت بہت مبارک ہو آپ کو. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ڈاکٹر نصرت صاحبہ بھی ہیں, اور انہوں نے ان کے تعاون سے آپ کر رہی ہیں, تو میں ان کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں اور ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں. تو یہاں ہم دنیا کے لیے تو بہت کچھ کرتے ہیں, لیکن یہ آگے ہمارے کام آئے گا. یہاں تو کام نہیں آئے گا ہو سکتا ہے, لیکن آگے ضرور کام آئے گا. تو ان کو بھی میں پیش کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ ہمارے ڈائریکٹر صاحب جو ہیں عبدالحمید شیخ صاحب, ان کو بھی یہاں ویلکم کرتا ہوں اور ان کی خدمات کو سراہتا ہوں. ماشاءاللہ امید بھی ہے اور میں کوشش تو کیا کروں گا, ان کی جو خدمات ہیں اور ماشاءاللہ ان کا جو ایک وقار ہے اپنے ادارے میں, اور لوگوں کو جس طرح یہ فیضیاب کرتے ہیں, مطلب ان کا بالکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے بالکل ہٹ کا اسٹائل ہے. جو گورنمنٹ میں ایک جو چلتا ہے سلسلہ جو ہے اس سے ہٹ کے یہ, تو اللہ تعالیٰ ان کو لمبی عمر دے, ان کو کامیابی دے, اور دوسرے جو حضرات ہیں جو افسران ہیں ان کو بھی ان جیسا بننے کی توفیق دے. ٹھیک ہے. اور میں دعا کروں گا آخر میں کہ یہ جو ایک اسٹیپ لیا ہے ملک صاحب, سوری آپ کو بھی بھول گیا, میں آپ کو بھی ایسا ویلکم کرتا ہوں اور تمام لوگوں کو ویلکم کرتا ہوں. صحافی حضرات ہمارے بہت اچھا بول رہے تھے, مجھے تو خیر بولنا نہیں آتا, میں تو سیکھ رہا ہوں. ماشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت اچھا بول رہے ہیں آپ. تو دوسری بات یہ کہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ کارواں جو ہے سندھ جو ہے وہ الائنس کی شکل میں بھی قائم ہے, تو یہ کارواں آگے تک چلے. اور ہم بھی ڈاکٹر صاحب کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں, اور ہم بھی ڈاکٹر صاحب سے بہت کچھ سیکھ رہے ہیں, ان سے لے بھی رہے ہیں. اور میری امید ہے کہ یہ ہسپتال آگے تک جو ہے وہ جائے, اور اس سے نہ صرف صحافی حضرات بلکہ NGO سے متعلق جو بھی حضرات ہیں وہ بھی اس سے مستفید ہو, اور اس کو ہم مطلب جو ہے ایک عام پبلک کے لیے بھی جو ریلیف دے سکتے ہیں, ایک عام آدمی کے لیے. الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آج الحمدللہ پاکستان جرنلسٹ ایسوسیشن کے جنرل سیکرٹری ہونے کے ناطے اور اس تقریب میں شرکت کر رہا ہوں. تو ڈاکٹر صاحب کے لیے میں جو ہماری بھی NGO ہے ادارہ بیت المال خدمت خلق, اور ڈاکٹر صاحب کے پاک آغوش, ہم لوگ سب مل کے کام کرتے ہیں. اور ہمارا تو ایک لوگو ہے, آؤ ہم سہارا بنے بے سہاروں کا, مفلس اور خودداروں کا, یتیم اور ناداروں کا. تو الحمدللہ ڈاکٹر صاحب کی شخصیت اتنی عظیم شخصیت ہے کہ انہوں نے الحمدللہ, ہم میڈیکل کی اس فیلڈ میں نہیں تھے, ڈاکٹر صاحب نے ہمیں ساتھ لے کے چلے, اور الحمدللہ جہاں پہ ہمارے کیمپ لگانے ہوتے ہیں میڈیکل کے, تو پاک آغوش والے کیمپ لگاتے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب کی اللہ تعالیٰ ان کو اور زندگی دے, اور یہ جس طریقے سے ٹیم کو لے کے چل رہے ہیں, سہارا ملا کے ایک باقاعدہ قافلے کی شکل اختیار کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی ٹیم کو اور ہم سب کو مل کے صحیح طریقے سے غریب و ناداروں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا اسکیم 33. السلام علیکم. اول تو آپ سب لوگوں کا شکریہ, بہت بہت شکریہ. اور آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں دعوت دی, اور بڑا خوشی محسوس ہوئی. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر درانی صاحب, حمید شیخ صاحب, طاہر صاحب, اور ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب, اور انور پاکستانی صاحب, اور اپنا افضل وارسی صاحب. تو آپ سب لوگوں کا شکریہ کہ مجھے بلایا. اور میں بھی اب آگے جا کر ایک ہاسپٹل اوپن کر رہا ہوں, اس میں آپ لوگوں کو میں دعوت دیتا ہوں. جب میں اوپن کروں گا تو انشاءاللہ آپ کو دعوت دوں گا. اور دوسرا یہ کہ ویسے بھی ہر کام عبادت ہوتا ہے, اور عبادت پاکیزگی سے ہوتی ہے. اگر ہم اپنا کام سر انجام دیں گے اچھے طریقے سے تو ہمیں اللہ تعالیٰ ضرور کامیاب کرے گا. اور انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ ان NGOs کے حوالے سے ہمارے ساتھ بھی یہ تعاون کریں گے, ہم ان کے ساتھ تعاون کریں گے. ہمارے ہاسپٹل میں بھی اگر یہ کسی کو بھیجیں گے تو ہم ان کے حوالے سے ان کو
डिस्काउंट भी देंगे और कोशिश करेंगे जो हमसे फ्री हो सका हम वो फ्री भी करेंगे। इनको तमाम मेहमान को खुशामदीद। और डॉक्टर साहब, आपने ये जो आज प्रोग्राम रखा है, अल्लाह आपको इसमें कामयाबी दे। और साईं शेख साहब ने जो इनकी मदद की है, मैं भी डॉक्टर साहब की तरफ से और तमाम अपने साथियों की और एनजीओ की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। नहीं, सरपरस्त हालात और अल्लाह ताला सबको वो ऐसा करे जो जिसके काम आ जाए, बस वो सरपरस्त बन जाए। छोटी सी नेकी करें या बड़ी करें, बस आप लोग पीछे ना हटें। पत्थर भी रोड रास्ते से हटाते थे, मेरा भी ये अमल है कि मैं किसी छोटी सी अमल करने की भी करूं तो किसी के साथ भी हूं, मैं हाजिर हूं और इंशाल्लाह कर रहा था और करता रहूंगा डॉक्टर साहब के साथ भी, और आइंदा भी जिस जरूरत पड़ेगी, जहां मेरी खिदमत जरूरत पड़े, मैं हाजिर हूं इंशाल्लाह। और आप लोग भी कभी भी ये ना सोचे कि जी हमारी कोई एनजीओ होगी या हम कुछ करेंगे। सहाफी हो, एनजीओ या जो भी इंसान हो, जहां उसको किसी की जरूरत मजबूरी नजर आए वो उसकी मदद करे। बस शुक्रिया जज़ाक। पाक नाम से जो पलक झपकते ही जर्रे को आफ्ताब बनाने की कुदरत रखता है। लाखों दुरूद व सलाम सबर कायनात फख्र अंबिया रहमतुल्लिल आलमीन मौसम इंसानियत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादें गरीबों की भर लाने वाले, ये वो शख्सियत यहाँ मौजूद हैं जनाब दुरानी साहब की शक्ल में, नुज़रत साहबा की शक्ल में। और मैं सलूट पेश करता हूँ जनाब शेख अब्दुल हमीद साहब को, इनकी जहाँ मौजूदगी इस बात की गमाजी करती है कि गवर्नमेंट के महकमों में ये फर्शनास, ये जिम्मेदार अफसरान मौजूद हैं जिनकी तकलीफ दूसरे भी सरकारी अफसरान को करनी चाहिए, कि अपने कीमती वक्त निकालकर इंसानियत की फलाह के लिए यहाँ तशरीफ लाए हैं। तो मैं इनको सलूट पेश करता हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसानियत मसलन इंसानियत है, यानी इंसानियत की खिदमत की जाए बिला रंगो नस्ल, बिला मजहब के, बगैर किसी तफरीक के। क्यों? वो पूरी कायनात के कुल के वो इंसानियत है। तो ये कौन है? वो मसलन इंसानियत है। ये सब ये यहाँ बैठे हुए हमारे ताहिर भाई बैठे, सब ये मसीहा इंसानियत है, इंसानियत के मसीहा हैं। तो लिहाजा ये वो लोग हैं जो दुखी इंसानियत के दुख में, दर्द में, सुख में, हर चीज में शरीक होते हैं। दुरानी साहब और इनकी जो मिसेज हैं, इन दोनों का जो जज्बा है, इनको देख के ऐसा महसूस होता है ये कि माशाल्लाह अभी यंग है, अभी ये नौजवान है, उसी वलवले से, उसी जोश से, एक नहीं ये मल्टीपल सलाहियतों के हामिल है। हॉस्पिटल हो या समाजी खिदमात हो, अब इन्होंने एक ऐसा कोशिश अंजाम दी है कि इन्होंने जितनी एनजीओज है उसका अलायंस बनाया है, ताकि सब अपने जो उनके मकासद है, जो भी उनका प्रपोजल है, वो सब ले करके एक कुव्वत बन करके उसके लिए कोशिश की जाए। इन कोशिशों में हम भी शेख साहब का भी इसमें शामिल हाल होगा इंशाअल्लाह ताला। और यहाँ पर जो हमारे आए हुए हैं, ये शेख साहब आए हुए हैं, एजाज शेख साहब, अनकरीब इनके हॉस्पिटल का इफ्तिताह हो रहा है माशाल्लाह। तो मैं इनको और इनके जो हमारे डिप्टी डायरेक्टर मैनेजमेंट के अजय कुमार साहब, ये भी यहाँ तशरीफ लाए हैं, इनको भी मैं वेलकम करता हूँ। और चूंकि वक्त कम है, गुफ्तगू को मैं तवील नहीं करना चाहता, समेटते हुए हमारे ये अफाक न्यूज़ के मौजूद हैं शहजाद साहब माशाल्लाह, ये भी साबिक़ सियासत अब्दुल वासी साहब तशरीफ लाए हैं, नेशनल प्रेस क्लब के सदर हैं, मैं इनको खुश आमदीद कहता हूँ। अजमत टीवी के सीईओ को मैं वेलकम करता हूँ। और तमाम जो दोस्त यहाँ बैठे हैं, इनकी जो मौजूदगी है, ये यहाँ मौजूदगी इस बात की अक्कासी करती है कि आप इनको इनकी मोहब्बत में यहाँ पर आए हैं। वासी भाई आप आगे आ जाएं। डॉक्टर बिल्कुल साहब का मैं तारीफ भी करा दूं, जिन खवातीन के चेहरे पे दाग धब्बे होते हैं इस ड्यूटी के हवाले से, अगर किसी के चेहरे पे कोई इस किस्म के है तो सबसे खवातीन के लिए मखसूस कर दिया आपने। बहुत परेशान मर्दों में वैसे भी अल्लाह मियां ने बड़ी गवर्नमेंट दे रखी है, अब तो अल्लाह ने खूबसूरत बनाया। अच्छा, हमने ये सेंटर बनाया है, इसमें सारी फैसिलिटीज है, हर तरह की सर्जरी प्रोवाइड कर रहे हैं। आईसीयू है हमारे पास, एनआईसीयू है, पीआईसीयू है, और ख़ासकर वो गरीब हजरात जिनको इलाज की ज़रूरत हो ना, उनके लिए फ्री भी है और डिस्काउंट भी है, और सहाफ़ी हजरात के लिए खुसूसी डिस्काउंट है। ओपीडी के मुताबिक बताइएगा कि ओपीडी की क्या टाइमिंग है आपकी, ताकि देखने वाले जो है
जो आना चाहे वो मिल सकते हैं, स्टार्ट किया हमने ओपीडी हमारे यहाँ हो रही है और किन और ओपीडी हमारे यहाँ नेफ्रो की ओपीडी हो रही है, उसके अलावा स्किन की है, उसके अलावा जनरल सर्जन हमारे यहाँ बैठ रहे हैं, ठीक है ना, और जनरल फिजिशियन है, और ब्रेन के हवाले से न्यूरो फिजिशियन है, सर्जन भी हैं, ऑल डॉक्टर हमारे यहाँ अवेल हैं। अच्छा, कुछ डॉक्टर जो हैं वो ओपीडी कर रहे हैं, जैसे जनरल फिजिशियन है या स्किन के डॉक्टर्स हैं या गायनी के डॉक्टर्स हैं, और इसके अलावा बहुत से डॉक्टर्स जो हैं वो ऑन कॉल हैं और जो सर्जरी के हवाले से इमरजेंसी ट्रीट कर पेशेंट। मुस्तकबिल के हवाले से बस यही है कि ये सेंटर चले और वेलफेयर के थ्रू चले, और वेलफेयर के हवाले से हम जितनी भी जो है फैसिलिटीज देना चाहें दे सकते। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, हम गुलामान मुस्तफ़ा हैं, तो मैं भी हमेशा अमूमन उसी शेर से इब्तदा किया करता हूं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। मैं यहां एक बात सब लोग जानते हैं कि आज जो एनजीओज हैं, जो समाजी तंजीमें हैं, वो पेट भरो तंजीमें हैं ज्यादातर। तो बड़ा मुश्किल दौर है, हमारे यहाँ ज़कात खा जाते हैं लोग और दीगर मामलात में बड़ी करप्शन है। तो डॉक्टर दुर्रानी साहब जैसे लोग भी इसी माशरे का हिस्सा हैं, जो लोगों के लिए आसानियां पैदा कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों की दूसरे लोग टांगे खींचते हैं, उनके रास्ते में रोड़े अटकाते हैं, कांटे डालते हैं। लेकिन अल्लाह ताला नेक नियत लोगों को ऐसे लोग भी फराहम करता है, अब्दुल हमीद शेख साहब जैसे, और भी इनके हल्का अहबाब में ताहिर साहब हैं, तहसीन कमाल साहब हैं, अच्छे लोग इनके साथ हैं, और इंसानियत की खिदमत का सफर इसी वजह से जारी है। लेकिन जो लोग बिला वजह रास्ते की दीवार बनते हैं, मैं उनको कहना चाहूंगा, पछताओगे एक रोज कड़ी धूप पड़ी तो, पछताएंगे एक रोज कड़ी धूप पड़ी तो, जो लोग मोहब्बतों के शजर काट रहे हैं। बहुत शुक्रिया।